आज बसंत से मंसूब एक मेला कि जिसमें पतंगे उड़ाई जाती हैं। ये फिजाओं में उड़ती हुई पतंगों की डोर का सेरा हमें आज से 300 साल पहले की तारीख से जाकर जोड़ता है, जो हमसे छुपाई गई है। हकीकत क्या है, आइए जानते हैं। आज से 300 साल कबल 1734 ईस्वी में सियालकोट में मोहम्मद शाह रंगीला की हुकूमत में मुसलमान और हिंदू एक साथ मदरसों में पढ़ा करते थे। किसी मदरसे के अंदर मुसलमान बच्चों ने अपने मजहब के बारे में राय पेश की तो वहां पर मौजूद एक हिंदू तालिब इल्म जिसका नाम हकीकत राय था, उसने उससे इख्तिलाफ किया और उस राय के इख्तिलाफ में इतना हद से बढ़ा कि उस मलून ने सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की शान में गुस्ताखी की और नाज़िबा कलिमात कहे, जिसके ऊपर इंतशार फैला और लोगों में गम और गुस्सा फैल गया। बात बड़ी, मदरसे से बाहर निकली, इलाके मोहल्ले गली में पहुंची। हाकिम लाहौर ज़करिया खान तक ये जब बात पहुंची तो उन्होंने वक्त के काजी के हवाले किया कि इसका फैसला किया जाए। तो वक्त के काजी ने हकीकत राय के सामने ये बात रखी कि इसकी माफी एक ही सूरत में है कि तुम इस्लाम कबूल कर लो, जिस पर हकीकत राय ने इनकार किया और उसे सजाए मौत हो गई। ये कोई उड़ती इधर उधर की हवाइयां नहीं है, बल्कि तारीख की ऑथेंटिक किताबें हैं, जिसमें गणेश दास वडेरा की किताब चार बाग पंजाब और लाला सोहन लाल सूरी की किताब उम्दतुत तवारीख के अंदर ये गुस्ताखी का जिक्र और पूरे का पूरा वाकया लिखा हुआ है। और जब इसको सजा दी गई तो ये बसंत का ही यानी बहार के आगाज के दिन थे। बसंत का महीना शुरू हो चुका था। बसंत पंचमी ये हिंदू मजहब के तहत बहार के पहले दिन को मनाने की बात है, यानी बहार के पहले दिन के मनाने को कहा जाता है, जिसको हिंदू इल्म और फन की देवी सरस्वती की पूजा करके गुजारते थे। और ये हिंदुओं का रिवाज था कि उस दिन वो दर्द रंग के कपड़े पहनते थे, जर्द रंग के खाने तैयार करते थे, दर्द रंग की मिठाइयां बांटते थे, क्योंकि इससे एक उम्मीद जाहिर होती थी। जैसे सरसों के फूल जर्द रंग के होते हैं, बहार की आमद भी जर्द रंग की थी और एक अमन और खुशहाली का निशान था। वक्त गुजरता रहा और 1741 के अंदर इस बसंत ने एक नया रुख अख्तियार किया। उस दौर के हिंदुओं ने इसको हकीकत राय की मौत का शोक मनाने के लिए इसी बसंत के दिन में पतंगे उड़ाना शुरू की। उनकी अलामत ये थी कि एक मासूम की रूह जिस पर जुल्म हुआ वो फिजाओं में उड़ रही है। तो ये एक अलामती तौर पर उन्होंने शोक का आगाज किया और फिर वक्त का पहिया फिर चलना शुरू हुआ। फिर वक्त गुजरता रहा, फिर सिखों की हुकूमत आई और महाराजा रंजीत सिंह ने इस सोग वाले बसंत को मेले में तब्दील किया और लाखों रुपए इस पतंगबाजी और गिफ्टिंग के अंदर वो दिया करते थे, लोगों को तोहफे तवाहिफ दिया करते थे। फिर 1850 में ब्रिटिश राज आया। फिर उन्होंने देखा कि लोग इस दिन के अंदर बहुत ज्यादा मसरूफ होते हैं, तो बाकायदा उन्होंने बसंत क्लब बनाए कि लोग अपने इस एंटरटेनमेंट को सही तरीके से मना सकें। ये बाकायदा एक एंटरटेनमेंट का जरिया बना और ये हुकूमती सतह के ऊपर ब्रिटिश राज ने इसको और ज्यादा प्रमोट करना शुरू किया। मुसलमान तो राजा रंजीत सिंह के दौर से ही इसको एज अ कल्चरल डे मनाना शुरू कर चुके थे, क्योंकि वो समझते थे कि ये एक कोई कल्चर है, इसको मनाते हैं, एक ट्रेंड है। लेकिन खैर वक्त गुजरता रहा और फिर 1947 आया। हमने आजादी तो हासिल कर ली, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जो हम वहां से विरसे में अपने साथ लेकर पाकिस्तान की तरफ आए। हमारे आज के दौर में हमने बहुत सारी ऐसी रिवायात हैं जो हिंदुस्तान से लेकर हम पाकिस्तान आए, जिनमें एक ये बसंत भी है। और आजकल लोग हमें एक धोखा देने की कोशिश करते हैं कि जी हम केमिकल डोर इस्तेमाल नहीं करते। तो बाबा आप भले केमिकल डोर इस्तेमाल न करो, लेकिन ये साइंस भी कहती है कि किसी धागे पर अगर कांच और केमिकल लगा हो और वो हजारों फीट बुलंदी पर हो तो उसके हवा के प्रेशर की वजह से वो इतना तेज हो जाता है कि जैसे एक आरी की माने
اور وہ دھاگا اگر کسی موٹر سائیکل سوار کسی پیدل چلتے ہوئے بندے کی گردن سے ٹچ ہو تو آنن فانن اس کی شہرت وہ کاٹ دیتا ہے۔ ان بسنت کے دنوں میں آپ دیکھو، پولیس ریکارڈ اٹھا کر دیکھو، ہاسپٹل کے ڈیٹا اٹھا کر دیکھو، جو بظاہر میڈیا پر تو شو نہیں کرتے، لیکن کافی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو اس میلے کی بھیڑ چڑھ جاتے ہیں اور اپنی جانیں گنوا دیتے ہیں۔ انسان تو انسان، اسی بسنت کے میلے میں بہت سارے لوگ ڈوروں کی وجہ سے اپنی جان کی بازی ہارتے ہیں، بہت سارے بچے چھتوں سے گر کر اپنی جان کی بازی ہارتے ہیں، بہت سارے لوگ گاڑیوں کے آگے آ کے اپنی جان کی بازی ہار دیتے ہیں، بہت سارے لوگ ایک دوسرے سے لڑائی کر کے اپنے آپ کو قتل و غارت کے ذریعے اپنی جان کی بازی ہار دیتے ہیں۔ یہ بسنت کا میلہ ایک عذاب سے کم نہیں ہے۔ انسان تو انسان، ایک بیٹا جو جانوروں کے حقوق کی تنظیم ہے، اس کی رپورٹ ہے کہ اس میلے کے دوران ہزاروں پرندے آسمانوں پر اڑتے ہوئے ان ڈوروں کی زد میں آ کر اپنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ یہ کون سا میلہ ہے، یہ کون سی تفریح ہے کہ جس میں نہ انسان محفوظ ہے اور نہ ہی جانور محفوظ ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ اسی میلے کی وجہ سے ملک کی معیشت میں بھی اربوں کا نقصان ہوتا ہے۔ انہی ڈوروں کی وجہ سے تاریں کٹ کے گرتی ہیں لوگوں پر، انہی ڈوروں کی وجہ سے تاریں آپس میں ٹکرا کر اسپات کرتی ہیں اور کئی گھنٹے لائٹ غائب رہتی ہے، کتنی فیکٹریاں بند ہوتی ہیں، کتنے لوگوں کا کاروبار متاثر ہوتا ہے، کہاں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، کہیں شارٹ سرکٹس ہوتے ہیں، مطلب ایک عجیب سی حالت ہوتی ہے۔ اور جب اتنی معیشت کا نقصان ہو جائے تو اس نقصان کو پورا کرنے کے لیے سارا بوجھ غریب کے سر پر ڈالا جاتا ہے، پھر یہ پورا بوجھ عوام اٹھاتی ہے۔ بات صرف پتنگ بازی تک نہیں ہے، انسانی جانوں کی ضیاع کی نہیں ہے، ان پرندوں کی جانوں کی ضیاع کی ہی نہیں ہے، بلکہ اس دن جتنی ہوائی فائرنگ ہوتی ہے اور جتنی بے حیائی ہوتی ہے، جتنا ناچ گانا ہوتا ہے، ایک طرف غزہ کے اوپر ہونے والے ظلم کی وجہ سے، برما اور کشمیر میں ہونے والے ظلم کی وجہ سے مسلمان دنیا بھر میں رو رہا ہے، اور ہم یہاں ساری چیزیں بھلا کر ان میلوں کو منانے میں لگے ہیں۔ یا یار ہم مسلمان ہیں، ہمارے پاس عیدین کی خوشیاں نہیں ہیں، ہمارے پاس جمعے کی خوشیاں نہیں ہیں، ہم وہ خوشیاں کیوں نہیں مناتے جو ہمارا مذہب ہمیں دیتا ہے، جس میں تمیز بھی ہے، تہذیب بھی ہے، اخلاق بھی ہے، طریقہ بھی ہے، ذائقہ بھی ہے۔ تو ان چیزوں کو اپنائیں، ان رسموں کو چھوڑو۔ آپ ہو کون، آپ نے کرنا کیا ہے؟ اپنا جو وقت، جو پیسہ، جتنی جان ان فضول کاموں میں خرچ کرتے ہو، یہ اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو، یہ اپنے ملک کی ترقی کے لیے خرچ کرو، دنیا کے اور کاموں میں اپنے دماغ، کام اور مال کو لگاؤ تاکہ یہ مسلمان دنیا میں ترقی کرے اور دنیا کفر کو ہر موڑ پر منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہو۔ امید ہے کہ میری باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی۔ آپ سے دعاؤں کا طلبگار۔ السلام علیکم۔